सारी उम्र कमा कमा के मर गए, जोड़ के इकट्ठा कर कर के मर गए, बंगले बनाए, कोठियां बनाई, जायदाद और मुरब्बे बनाए। जिस औलाद के लिए तमाम उम्र रात दिन दौड़ धूप की, आज अब्बा जान का आखिरी वक्त है। जिन कपड़ों में पसीना आ हुआ है उन कपड़ों से नफरत। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, हम आपके लिए बहुत ही प्यारा बयान लेकर आए हैं। दोस्तों, बयान का उन्वान है, दोस्तों इंसान दोस्तों मैयत से इतनी नफरत क्यों करता है। दोस्तों, इस पर बयान फरमा रहे हैं कारी हनी मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह। आपसे गुजारिश है बयान को मुकम्मल सुनिएगा। चलो चलते हैं इस बयान की ओर। औलाद अगर पैदा हो, कोई कहता फलाने बुजुर्ग ने छुहारे पढ़ के दिए थे, कोई कहता फलाने ने फूल दिया था, कोई कहता फलाने ने दरख्तों के पत्ते बताए थे, फलाने ने यूं किया था। और जब बच्चा मर जाए फिर कहते अल्लाह ने मार दिया। जीना, औलाद देना, ये औरत मारना खुदा के जिम्मे। अल्लाह मियां भी क्या कहता होगा, अजीब मखलूक मैंने बनाई, हल्का खाता मारा खाता मेरे जिम्मे। कारोबार में अगर मुनाफा अच्छा हो फिर तो कहते ओ बादशाह हो, असा कोई आराम की रात भजे हैं भी भजे हैं, ना नौकरा को चैन लेने दी, ना आप आराम किया, मुनाफा क्यों ना हो थी बन जे अल्लाह की मर्जी। घाटा अल्लाह मियां का, मुनाफा सादा। परवरदिगारे आलम फरमाते हैं मेरे बंदो तुमने मेरी खुदाई की तरफ कभी गौर ना किया। सब्जी तरकारियों के रंग देखो, फलों के रंग देखो। अपने घर में रंग रोगन करा के देखो, अगर रंग वाले तेरा चमड़ा ना उधेड़ दे तो। दो दरवाजे रंग करा के तो देख। और जिस खुदा ने सारी कायनात को रंगा है वो इतने रंग कहाँ से लाए? फूल फूल का अलग अलग रंग, पत्ती का अलग अलग रंग, सब्जी सब्जी का अलग अलग रंग, जो देखो वही खुशनुमा, निराले निराले निराले। फरमाया पत्ते पत्ते का मालिक मैं, कतरे कतरे का मालिक मैं, जर्रे जर्रे का मालिक मैं, हर चीज का मालिक मैं। वहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, हर चीज पे कादिर मैं। अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दा, और मेरे बंदे तेरा से तुझे पैदा करने के लिए मैं काफी, तुझे पालने के लिए मैं काफी। और मेरा दरवाजा छोड़कर इधर उधर झांकता ताकता क्यों फिरता है? अलैहिस्सलाहु बिअहकमिल हाकिमीन। मुझसे मां किसी बंदे से दो चार मर्तबा कोई चीज मांगो तो अलकसा जाता है, मुझे आदत पड़ गई है मांगने की। खुदा वो है जितना मांगो उतना ही राजी। फरमाया तेरी मां खत्म ना हो, मेरी अता खत्म ना हो। इतनी बड़ी झोली फैला कि मेरा खजाना भी वसी है, तेरा दामन भी वसी। जिन्होंने मांग कर लिया रब्बुल आलमीन से, उनसे जाके पूछो कि खुदा कैसे देता। और है बड़ा बेनियाज, सुभान अल्लाह। उठाकर तख्ते शहनशाही पे बिठा देता है, किसी को तख्ते शहनशाही से उठाकर फांसी पे लटका देता है। बड़ा बेनियाज है, अब भी नहीं मानते लोग। अब तक समझ में नहीं आया लोगों की कि हो क्या रहा है और ये किसकी कारागरी हो रही है।
इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जात अक़दस ने खुद ब खुद फरमाया, लोगों ऐसे वक्त से बचने की कोशिश करो, ऐसे माहौल से पनाह मांगो, ऐसे माशरे से पनाह मांगो, इतने हालात बिगड़गू हो जाएंगे, बिगड़ जाएंगे। सुबह को आदमी मोमिन होगा, ईमानदार होगा, शाम को मौत आई तो जनाजा काफिर का होगा। अल्लाहु अकबर। बेशक इरशाद फरमाया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों उस वक्त से पनाह मांगो, हर बिल्डिंग से, हर कोठी से, हर बंगले से, हर इमारत से कंजरी की आवाज आने लगेगी। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, आखिरी वक्त में मैंने मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, ठंडी ठंडी सांस लिया करते थे, गहरी गहरी सोच में रहा करते थे। मैंने अर्ज किया, मेरे आका क्या गम है, काहे की परेशानी है? फरमाने लगे, अबू हुरैरा तुझे क्या बताऊं, कुरान करीम की 4 सूरतों ने मेरी कमर तोड़ के रख। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, मैं अचानक नींद से बेदार हुआ, मेरा दिल चाहा मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में जाऊं। मैं पहुंचा, हुजूर ने नमाज की नीयत बांधी हुई है, मैंने भी साथ नीयत बांध ली। अबू हुरैरा कहते हैं, हूद तिलावत हो रही थी, जब आया पहली उम्मतों की बर्बादी का जिक्र, मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सांस फूल गया और सहाबी कहता है, मुझे हुजूर के सीने में से यूं आवाज आती थी जैसी पकती हुई हंडिया खौलती है। पचास साल की उम्र गुजारे बैठा है, 60 की उम्र गुजारे बैठा है, 40 साल की उम्र गुजार बैठे हो, कभी इस बात पे गौर ना किया, मेरे नबी तेरे नबी, अर्शियों के नबी, फर्शियों के नबी, सारी कायनात के नबी सारी सारी रात रोए और हम लोगों को तमाम उम्र में कभी रोना ना आया। हमने कोई गुनाह कर रखे? अगर कोई मुसीबत आ जाए फिर भी मुसलमान कहता है, वो पता नहीं मेरे को केड़ा गुनाह हो गया, केड़ा पता ही। सांस बगैर गुनाह के आता नहीं, मासियत के बगैर आता नहीं। अल्लाह और उसके रसूल के फरमान के खिलाफ हम लोग सांस नहीं लेते और फिर कहते हैं कि साहब पता नहीं कौन सा गुनाह हो गया। कैसे पता चले? सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, मैं सोई हुई थी, अचानक बेदार हुई, मैंने मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, सर सजदे में है, रो रहे हैं, आजिज़ी फरमा रहे हैं, इतने रोए मुझे डर होने लगा कहीं आज मैं बेवा तो नहीं हो जाऊंगी। इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तमाम उम्र मुशक्कतें उठा कर दीन की हिफाजत फरमाई। 15 दिन दरख्तों के पत्ते चबा कर कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा का कुरान पढ़ा। आज तुम लोग मक्खन खाकर कुरान नहीं पढ़ते। भूख की वजह से एक एक वक्त में मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 पत्थर अपने पेट पे बांध कर खुदा का कुरान पढ़ा। आज तुम लोग हजारों नियामतें खाकर कुरान करीम नहीं पढ़ते। इस वजह से
کہ ہمارے دل و دماغ میں قرآن کریم کی عظمت کے لیے کوئی گنجائش نہیں. پہلے بھی ایسے لوگ آئے جن کے بارے میں قرآن کریم کہتا وَمَا يُكَذِّبُ بِهِ إِلَّا كُلُّ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ إِذَا تُتْلَىٰ عَلَيْهِ آيَاتُنَا قَالَ أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. قرآن کریم کو قصوں کی کتاب بتایا کرتے تھے. خود فرمایا ایسا کیوں کرتے تھے؟ کَلَّا بَلْ رَانَ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. دل سنگ آلود اندر کالا ہو گیا. ساری عمر کما کما کے مر گئے, جوڑ کے اکٹھا کر کر کے مر گئے, بنگلے بنائے, کوٹھیاں بنائی, جائیداد اور مربے بنائے. جس اولاد کے لیے تمام عمر رات دن دوڑ دھوپ کی, آج ابا جان کا آخری وقت ہے. جن کپڑوں میں پسینہ آ ہوا ہے ان کپڑوں سے نفرت. چمچی سے ابا جان نے دوا پی اس چمچی سے نفرت. جس پیالی میں کھانا پانا ابا نے کیا ان پیالوں سے نفرت. جس لوٹے کو استعمال کیا ابا جان نے اسپتال میں اس لوٹے سے نفرت. جس بستر پہ موت آئی اس بستر سے اللہ اکبر. بے شک اولاد نفرت کر رہی ہے, بیگم صاحبہ نفرت کر رہی ہیں, ہاتھ لگاتے ہوئے ڈر رہی ہیں کبھی موت نہ آ جائے. اما جان کے سارے کپڑے برتن اکٹھے کر کے ملا کے سر پہ رکھ دیتی ہے. ملا بڑا خوش ہوتا, ہاتھ آئی ملانی کے جا کے حوالے کرتا, کھول کے دیکھتی ہے, کہتی ہے تو بہت سارا مال ہاتھ آ گیا, خدا کرے ایک بندہ روز مر جایا کرے. مولوی صاحب یہ محبت میں کپڑے نہیں ملے, یہ نفرت کا نتیجہ ہے. لوگوں کا یہ عقیدہ اگر میت والے کپڑے ہم نے پہنے تو پھٹکا نہیں کھائیں گے, فوراً مر جائیں گے. مولوی کو دو تاکہ مولوی میت والے کپڑے پہننے فٹافٹ مرے, ایک مولوی تو کم ہوگا نا. پر یاد رکھو تو سارے زندے مردے کپڑے جتنی آواز سوکھے نہیں مرتے. شادی تے تو ایک گراں ساکو دکھیندا نہیں, اساں تیرے مرن دا انتظار نہ کروں بھی یا بڈھ مروں کیا کروں. ای پارٹی وڈے وڈے لوکاں واسطے پکنک تے جاوے تو وڈے وڈے کو نال گدی بنجے, کڈاہی مسیح دے ملا کو آکھے کو دریا وچ ڈو ٹبی لے آؤں. جہے ویلے تائیں گھر دے وچ تہاڈا کوئی مرے نا آپ کو پتہ نہیں لگتا بوہا کہڑے پاسے. اولاد کا حال دیکھو, جس جگہ گھر کے صحن میں تجھے غسل دیا جائے گا گھر کا کوئی آدمی ڈر کے مارے وہاں ہونے کو تیار نہیں. فرمایا یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ.
अम्मा अब्बा बीवी औलाद कोई भी काम आने तैयार नहीं। आखिरी वक्त होता है, डॉक्टरों के पास भागे लोग जाते हैं। हज़रत इस्राईल करीब खड़े हुए मुस्कुरा रहे होते हैं, तुम डॉक्टरों को बुलाने चले हो, मैं बगैर बुलावे आ गया हूं। जब तक डॉक्टर आवेगा उस वक्त तक तो मैं अपना काम करके चला जाऊंगा। इसी को कहता कि कैसे कैसे घर उजाड़े मौत ने, और खेल कितनों के बिगाड़े मौत ने, पील उतल क्या क्या पछाड़े मौत ने, और सरों कद कब्रों में गाड़े मौत ने। बंगले सुनसान दिए, कोठियां वीरान कर दी, मुल्क और शहरों को बर्बाद कर दिया। जब इसका चक्कर लगा किसी को होश ना आया। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम का मजमा बैठा हुआ है, इरशाद फरमाया, लोगों तुम बताओ तुम्हें अपनी जिंदगियों की किस कदर उम्मीद है। एक सहाबी कहता है, मुझे के बाद असर की नमाज की उम्मीद है, मुझे असर के बाद मगरिब की उम्मीद है, मुझे मगरिब के बाद ईशा की नमाज की उम्मीद है। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ठंडा सांस लिया और अपना कदम मुबारक उठाया, फरमाया, तुमने बड़ी लंबी लंबी उम्मीदें बांध रखी है। मैं मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये हाल है, जो कदम उठाया है ना मालूम जमीन पे रखा भी जा कि नहीं। नारे तकबीर, ताज होता खत्म नबूवत, शान सहाबा, हजरत कारी साहब। कुछ पता नहीं, जो सांस अंदर को गया वो बाहर आएगा कि नहीं, जो बाहर आ गया वो ना मालूम अंदर भी जाएगा कि नहीं। यही वजह है कि हजरात सहाबा ताला अलैहि मजमईन की जमात को ये मसला फौरन समझ में आ गया था। उन्होंने दुनिया में कभी जी लगाया ही। और आजकल तो वैसे भी हालात दिगरगू हो गए, अब तो लोगों को नमाज तक की सही मायनों में तौफीक ना रहे। और कैसे नमाज पढ़े? गंदुम बीजने वाला बेनमाज, पानी लेने वाला बेनमाज, गंदुम काटने वाला बेनमाज, मशीन के अंदर से निकालने वाला बेनमाज, आटा पीसने के लिए उठा कर ले जाने वाला बेनमाज, आटा पीसने वाला बेनमाज, आटा छालने वाली बेनमाज, आटा गूंदने वाली बेनमाज, रोटी पकाने वाली बेनमाज, सामने लाकर रखने वाली बेनमाज। अब बताओ 1000 आदमी नमाजी है, इस रोटी को खाकर कोई वली कैसे बने? जानवर पालने वाला बेनमाज, खरीद कर लाने वाला बेनमाज, ज़िबा करने वाला बेनमाज, गोश्त बनाकर देने वाला बेनमाज, पका कर के सामने रखने वाली बेनमाज। इस गोश्त को खाकर कैसे कोई भी बने? कभी गौर नहीं किया। पीरों का नाम लेते हैं, कौन पीर को मानता है? अल्लामा सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने तमाम उम्र में कभी बेनमाज के हाथ का पानी नहीं पिया। सारी उम्र में बेनमाज के हाथ की रोटी न खाई। नमाज के हाथ का दूहा हुआ दूध पीकर, लस्सी पीकर कभी अल्लाह वाले ने देखा ही। आज माशरे की शिकायत हो रही है और सारे का सारा माहौल का बेड़ा गर्क हो गया। थोड़े से दिनों के लिए दफ्तरों में सबसे बिछी थी, लोटे भी रखे देखे होंगे आपने। कई साल हो गए, इस्लाम नाजिल हुआ था, दफ्तरों में नमाज का चक्कर लगा था, पढ़ते ही नहीं। मुल्तान कचहरी में एक जज साहब ने जोहर की नमाज पढ़ाई, पहला दिन था नमाज।
آج معاشرے کی شکایت ہو رہی ہے اور سارے کا سارا ماحول کا تھوڑے سے دنوں کے لیے دفتروں میں سب سے بچھی تھی، لوٹے بھی رکھے دیکھے ہوں گے آپ نے، کئی سال ہو گئے اسلام نازل ہوا تھا، دفتروں میں نماز کا چکر لگا تھا، پڑھتے ہی نہیں۔ ہندوستان کچہری میں ایک جج صاحب نے ظہر کی نماز پڑھائی، پہلا دن تھا، نماز آسمان سے اتری، حضرت نے 2 رکعت پڑھ کر سلام پھیر دیا، پیچھے والے کہنے لگے نماز نہیں ہوئی، نے کہا کیوں؟ ظہر کی نماز کی تو 4 رکعت ہوتی ہے، تم نے 2 ہی پڑھا دی۔ تو کہنے لگا نہیں 2 ہیں، لگا نہیں جی 4 ہیں، تو کہنے لگا کئی مرتبہ گیا ہوں، قاری حنیف تو جمعے کی 2 ہی پڑھاتا ہے۔ بڑی معلومات ہیں ان لوگوں کی، علم قدر ہے یہ۔ نرالی منطق ماریں گے، نرالی۔ اس گھمنڈ میں رہنے والوں ہم سرکاری ملازم ہیں، خدا کی قسم پروردگار عالم نے صاف صاف فرما دیا، اقرا کتابک بِنَفْسِكَ الْيَوْمَ عَلَيْكَ حَسِيبًا، اپنی کتاب پڑھ، خود فیصلہ کر، تو جنتی ہے یا دوزخی، خود فیصلہ کر۔ اللہ اکبر، بے شک۔ اس لیے ابھی یہ اس قسم کے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو تعلیم یافتہ کہتے ہیں، ان کا اس طرف دھیان نہیں، توجہ نہیں، نہ نہیں کرتے اس طرف کہ دین اور اسلام اور ایمان قرآن بھی کوئی چیز ہے کہ نہیں۔ ملتان میں، باولپور میں نرسری اسکول کے نام سے مدرسے ہیں جہاں 4-5 سال کے چھوٹے چھوٹے بچے داخل ہوتے ہیں، بڑے بڑے رئیسوں، 1500-1800 روپیہ مہینہ فیس ہے۔ کس بات کی فیس ہے کہ ہماری اولاد کو پکا انگریز بنا۔ اور آج کل تو ویسے بھی اب گرمی کا موسم آ رہا ہے نا، عورتیں اپنے بچوں کو نوا کر دھلا کر انگریزی فیشن کے کپڑے، انگریزی بال بنا کر، پاؤڈر وارڈر چھڑک کر، خود ماں اپنے بچے کی انگلی پکڑ کر ساس کے پاس لاتی ہے، خالہ دیکھو ایمان سے ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے کسی انگریز کا تخم ہو۔ ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے انگریز کا بچہ ہو۔ آگے سے خالہ بھی کہتی ہے مجھے اللہ پاک کی قسم ہے یہ ہمارا ہے ہی نہیں۔ اب بتاؤ، اماں کی تصدیق ہے، دادی کی تصدیق ہے، شک کیسے پڑے گا؟ بڑے خوش ہوتے ہیں انگریز کی صورت بنا کر، شکل بنا کر، وہ معصوم بچوں کی شکلیں انگریزوں والی نہ بناؤ۔ تمہیں کیا معلوم ہے شیخ العربی والا جم حضرت مولانا سید حسین احمد صاحب مدنی رحمت اللہ علیہ جیل میں ہے، جیل میں رہتے رہتے 19 جناب حضرت کے گھر سے نکلے، 19 جناب ہیں حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کے گھر سے۔ والدہ کا انتقال ہوا، اطلاع دی گئی، تشریف لاؤ، اماں کا چہرہ دیکھو، جنازے کو کندھا دو۔ جواب دے دیا، فرمایا اللہ پاک میری اماں کی مغفرت فرمائے، پر میں اماں کا چہرہ دیکھنے کے لیے انگریز ظالم سے ضمانت کی بھیک مانگنے تیار نہیں۔ نعرہ تکبیر، قادرین دیوبند۔ مولانا ابوالکلام آزاد رحمہ اللہ کی بیگم نے ٹیلی گرام دیا، میں علیل ہوں، سخت بیمار ہوں، آخری وقت ہے، ملنا چاہتی ہوں، 1 منٹ کے لیے آ کر مل جاؤ۔ اللہ والے نے رانچی جیل سے جواب دیا، استغفار کرتی ہوئی چلی جا، کلمہ پڑھتی ہوئی رخصت ہو جا۔
کریم کی تلاوت اللہ کرتے ہوئے اکبر، چلا بے چلی جا، انشاءاللہ کل حوض کوثر پہ میری تیری ملاقات ہوگی تو تجھ سے ملنے کے لیے انگریز لعنتی کے دربار میں میں ضمانت کی بھیک مانگنے کو تیار نہیں۔ آؤ میرے اکابر کی تاریخ پڑھو۔ یہ تم اخباروں میں پڑھا کرتے ہو نا، فلانا سر فلانا فلانا سر، ان کے سر ہی سر ہیں، پیر نہیں ہے، گڑ بھی نہیں ہے۔ انگریز میموں کا تھوک چاٹنے والے، انگریز کے گھوڑوں کی لیگ چوٹ کر بڑیرے بننے والے اسلام کے وفادار کب ہو سکتے ہیں؟ قرآن کے وفادار کب ہو سکتے ہیں؟ ملک کے وفادار کب ہو سکتے ہیں؟ انہیں پوری عادت پڑی ہوئی ہے۔ اور تم ہو بیٹھکوں میں، گھروں میں، ہوٹلوں میں بیٹھ کر وہ جی مولویوں نے بیڑا گرک کر دیا۔ وہ بیٹھا جب مولوی نہ ہوندا، تیرے ماں پیو دا نکاح نہ ہوندا، تو حرام دا پیدا ہو گیا۔ اخی مولوی بیڑا چکی تھی، جاؤ لک مولوی ہے۔ تھوڑے حلقے کے تھانے دار جتنے سارے عالم فاضل نے، مولوی نے، انہاں دا نام لیندے ڈر لگتا ہے۔ اگلے دن مجھ سے ایک آدمی کہنے لگا کہ جی دوزخیوں کی بولی کیا ہوگی؟ میں نے کہا بھئی میں گیا تو ہوں نہیں، پر اندازہ میرا یہ ہے کہ انگریزی ہوگی۔ وہ کہنے لگے کیوں؟ میں نے کہا اس لیے کہ فرانس والے بھی جائیں گے، امریکہ والے بھی جائیں گے، چائنا والے بھی جائیں گے، کچھ ہمارے یہاں سے بھی تشریف ضرور لے جائیں گے، تو بین الاقوامی زبان ہونی چاہیے جو آپس میں ایک دوسرے کی سمجھے تو صحیح۔ کیا دین ہے ہم لوگوں کا، کیا ایمان ہے ہم لوگوں کا؟ عقیدے ہندوؤں والے، اعمال یہودیوں اور عیسائیوں والے، غیروں والی، اور پھر امید یہ لگائے بیٹھے ہیں کہ ادھر دم نکلے گا ادھر جنت کا دروازہ کھل جائے گا۔ کیوں؟ جنت کے دروازے پہ کوئی پٹواری بیٹھا ہے؟ بڑا معاملہ اوکھا ہے۔ فرمایا ثم انکم ایھا الضالون المکذبون لآکلون من شجر من زقوم۔ اللہ اکبر۔ کھانے کے لیے مانگیں گے، ایسا کھانا ملے گا جس کو کھاتے ہی اتڑیاں منہ کے بل باہر نکل آئے۔ پانی پانی، ایسا گرما گرم کھولتا ہوا پانی ملے گا جس کو پینے سے نیچے کے ہونٹ پیروں کے انگوٹھوں پہ آ پڑے گا اور یہ اوپر کود کر کمر پہ جا پڑے گا۔ روایت میں آتا ہے، فرمایا تعالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مارے پیاس کے قیامت کے میدان میں ایک آدمی کی زبان اتنی باہر لٹک جائے گی اس پہ 18 آدمی کھڑے ہو جائیں۔ دماغ بہتر ناک کے ذریعے نکل جائے گا۔ لگے گی یوں آؤ تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ، 50,000 سال کا دن۔ کوئی کسی کا پرسان حال نہیں، مصیبتیں اٹھا کر اپنے اپنے پسینے میں، حدیث پاک میں آتا لوگ گل جائیں گے، اڑ جائیں گے، کوئی کسی کا نہیں بنے گا۔ اخیر میں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں ساری مخلوق جائے گی شفاعت کے لیے۔ ایک بات کہتا ہوں کروڑ پکے کے دوستو، آخری سہارا ہے حضور کی شفاعت کا، سب سے آخری سہارا۔ اگر حضور نے میری تیری شکل کو دیکھ کر یوں فرما دیا کہ جاؤ جاؤ تم میرے نہیں ہو میں تمہارا نہیں ہوں، کہاں ڈوب کے مریں گے؟ کہاں جائیں گے ہم؟ کون
ठिकाना हमने तलाश कर रखा है। और रिवायत में आता है कि उम्मत और मखलूक की बेकसी और बेबसी देखकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई टेलीफोन का सिस्टम कायम नहीं फरमाएंगे, अलाउ अलाउ नहीं फरमाएंगे, ना रुक्का लिखकर अल्लाह मियाँ के नाम देंगे, बल्कि यूं आता है हदीस की किताबों में उलमा मौजूद है कि हुजूर सजदा फरमाएंगे। और यूं फरमाया मैं इतना लंबा सजदा करूंगा, तवज्जो है, इतना लंबा सजदा करूंगा 7 दिन 7 रातों जितना अरसा गुजर जाएगा। नबी परवरदिगार आलम को इतने लंबे लंबे सजदे करके मनाए, तू अल्लाह मियाँ को मकर से मनाना चाहता है। इतना लंबा सजदा, एक हफ्ता 8 दिन, हर आन हर घड़ी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक सजदे में है। और यूं फरमाया उस सजदे में जो मैं दुआ पढ़ूंगा वो परवरदिगार आलम मुझे उसी वक्त सिखाएगा। हजरात तो रमजान शरीफ आंदा पे है ना, हूँ मस्जिद को तलाश अल्लाहु अकबर बेशक खूब हो गए। आखिर साढ़े को तरावियां कितने बजे शुरू थी ना, इतने बजे तो मुक गया केड़े वेले ना, वाह वो बादशाह साडा हाफिज कोटा पसिंजर है, साडा हाफिज तेज गाम है। एहतराम हो रहा माह रमजान का। इरशाद फरमाया मदनी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक हफ्ता गुजर जाने के बाद आवाज आएगी इरफा रासिका या मोहम्मद, ओ मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर उठाओ, सर टूटा। लफ्ज देखो हदीस पाक के, सर मांगो, सारी उम्र मांगा, जहां मांगा, मक्के में मांगा, मदीने में मांगा, बदर में मांगा, हुनैन में मांगा, खंदक में मांगा, आखिरी वक्त में रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती, दम निकल रहा था, मांग रहे थे। फरमाया कयामत में भी मैं मांगने वाला हूँगा, वो देने वाला हूँ। फरमाया फल मेरे महबूब मांगो, टूटा मैं दूंगा, झोले भर दूंगा, मांगे आप। साहब किराम ने फौरन अर्ज किया या रसूलल्लाह आप इतना तो मांगेंगे? फरमाया इतना मांगूंगा, इतना मांगूंगा जब तक मेरे चाहने वाले को एक एक को जन्नत में ना ले जाऊं, मैं अपनी झोली इकट्ठी नहीं करूंगा। क्या अजमतें हैं मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। और आज उम्मत का ये आलम है कि वो न दुकान में, न दौलत में, न जिम्मेदारापन में, किसी मामले में भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत का कोई लिहाज। अब ये महीना कौन सा है? चांद के एतबार से महीना कौन सा है? ये जोर से बोलो, रजब का महीना है। हमारे यहाँ हिंदुस्तान की औरतें आपस में पूछे ना ये चांद कौन सा, कहती है कुंडों का महीना है, कुंडों का महीना है। उन्हें रजब पजब नहीं कहना आता, कुंडे याद रखती है। और जब वो तारीख आती है ना तो औरतें दोपहर को एक दूसरी हमसाया से पूछती हैं तुमने अपना कुंडा कर लिया? आखिर नहीं, असा शाम को करे तू, आखिर असा तो फजरे फजर अपना कुंडा कर ले। अंदाजा लगा, मेरी दुआ ये है कि अल्लाह किसी का भी कुंडा ना करे। बताएं आप, अल्लाहु अकबर बेशक अपनी अपनी समझ में, मेरी समझ में कुंडा ये है कि औरत मर जाए और लाइन बच्चों की छोड़ जाए तो मर्द का कुंडा हो गया। मर्द मर जाए तो औरत के जिम्मे इस किस्म की लाइन यतीमों की छोड़ जाए तो कुंडा हो गया। तो मेरी तो दुआ ये किसी का भी खुदा कुंडा न करे।
بلکہ یہ چال ہے سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات اقدس کا یوم وفات ہے، رافضیوں کی شرارت ہے، انہوں نے عبادت کا نام دے کر امام جعفر صادق کا نام لے کر کنڈے کرانے شروع کر دیے۔ اصل میں خوشی جاتی ہے سیدنا امیر معاویہ کے انتقال کی۔ میں پھر بھی کہتا ہوں امیر معاویہ کا کنڈا نہ کر، حضرت امام جعفر کا کنڈا نہ کر، سیدنا امام حسین کا کنڈا نہ کر، کنڈا اپنا کر یا اپنے ماں پیو دا کر۔ ان کا کنڈا کیوں کرے؟ یہ تیرے آ کے مرے ہیں، کیا مطلب؟ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس کو اللہ پاک نے جتنا نوازا، معجزات عطا فرمائے، شریعت عطا فرمائی، کلام الہی عطا فرمایا، امت عطا فرمائی، تو وہ تمام کی تمام بڑی سے بڑی نعمتیں ہیں۔ اسی مہینے میں اللہ پاک جل شانہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج شریف کرایا۔ فرمایا سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا، ہے وہ ذات کس چیز سے پاک ہے؟ نعوذ باللہ، اللہ میاں کے کپڑے تھوڑے ہی پلیت ہوتے ہیں، کائے سے پاک ہے؟ پلیتی سے پاک مراد نہیں، ناپاکی سے پاک مراد نہیں، بلکہ فرمایا لوگوں میں تمہارے شریک کردہ معبودوں سے پاک ہوں، انجینئروں سے پاک ہوں، لیبر کا محتاج میں نہیں، اسباب کا محتاج میں نہیں، تم میں سے کسی قسم کا محتاج میں نہیں۔ سبحان الذی بعبدہ لیلا، پاک ہے وہ ذات جو لے گئی اپنے بندے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو راتوں رات۔ اللہ اکبر۔ ہر چیز سے میرا کوئی ساتھی نہیں، میرا کوئی شریک نہیں، میرا کوئی ہمسر نہیں، اور پیدا میں کروں ساری کائنات کو اور بعد میں میرا شریک کوئی کہہ جائے۔ قرآن ہضم ہونا بڑا مشکل ہے، قرآن پہ یقین مشکل، قرآن پہ ایمان مشکل، قبر کی مٹی پہ یقین آ جائے گا، درخت کے پتوں پہ یقین آ جائے گا، معمولی بات پر یقین آ جائے گا، نبی کے فرمان پہ یقین کرنا بڑا مشکل ہے۔ اللہ بھی بڑا بے نیاز ہے، اللہ میاں بے نیاز ہے کہ نہیں؟ فرمایا آؤ، جب تم میرا دروازہ چھوڑ کر جاؤ گے پھر اب میں بھی اگر تم سے مرا ہوا کی قبروں کی مٹی نہ چٹواؤں تو میری خدائی کیا ہو؟ چنانچہ آج دیکھ لو جتنا مزہ اس کاروبار میں ہے نا، سوئی گیس کا بل نہیں، بجلی کا نہیں، ٹیلی فون کا بل نہیں، ہاؤس ٹیکس نہیں، سیل ٹیکس نہیں، مصول چنگی نہیں، کچھ بھی نہیں، آمد ہی آمد ہے اور خرچہ تو کچھ ہے ہی نہیں۔ یقین کرو کئی مرتبہ میرے دل میں آتا ہے جب تھک گیا ہوں، سفر نہیں ہوتا، چلو میں بھی کہیں 20 سیر مٹی کی ڈھیری لگا کر کپڑا ڈال کے بیٹھ جاؤں۔ بڑے آیا کرو گے تم کروڑ پکے والے، پھر آنکھوں گے پھر تاری حنیف ہو گیا۔ مکر کے پیچھے بڑے جلدی لگتے ہیں لوگ۔ فرمایا سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا، پاک ہے وہ ذات جو لے گئی اپنے بندے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو راتوں رات۔ بنور ہی نہیں فرمایا، بنبی ہی نہیں فرمایا، برسول ہی نہیں فرمایا، فرمایا سرا بعبدہ لیلا۔ اور لوگ
لوگوں، میں اپنے بندے حبیب لبیب حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے گیا راتوں رات جان سے لے گیا. فرمایا سورج ٹھہر جا، او چاند ساکن ہو جا، اے ہوا رک جا، ستاروں ٹھہر جاؤ، رات ٹھہر جا، گردش کرنا بند کر دو، سارے نظام عالم کو روک دو، ساری کائنات کو ٹھہرا دو، استقبال کے لیے کھڑے ہو جاؤ، میرے محبوب کی آمد ہو رہی. محبوب کی آمد ہے، ٹھہر جاؤ، سارا کائنات کا نظام استقبال کے لیے کھڑے ہو جاؤ. آمنہ کا در یتیمہ کیوں نہ ہو جب سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی اور میزبان خدا ہو، مہمان مصطفیٰ ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو ابھی آپ نے بیان سنا. دوستو بیان کیسا لگا ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں. دوستو چینل پر نئے ہوں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لینا. کل پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. جب تک کے لیے السلام علیکم. خدا حافظ.